बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 26 मार्च और मंगल का दिन है। और आज का दिन पिछले 2 सालों से पाकिस्तान में जो जबर जुल्म और फुस्तायत के ज़िम्मेदारान हैं उनके लिए एक क़यामत की घड़ी है। जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के तमाम जजेस ने मासवाए चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जनाब जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब के एक ख़त लिखा है सुप्रीम जुडिशल कौंसिल ऑफ पाकिस्तान को, और इसमें एक लंबी चार्ज शीट दी गई है। और ये सिर्फ चार्ज शीट जो है कि सिर्फ ISI खुफिया एजेंसियों के एहलकारों और एग्जेक्टिव इंतज़ामिया यानी कि सिविल इंतज़ामिया भी, और इसमें हुकूमती एहलकार भी शामिल होते हैं, कि उनके ख़िलाफ़ ही नहीं बल्कि अपने ही चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ख़िलाफ़ भी एक चार्ज शीट है। और इसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस कादी फायद ईसा साहब से उनकी जो 19 मई को मुलाकात हुई थी, और उस मुलाकात में भी इस तमाम तर जो जजों को धमकियां देना, जजों को जो है कि दबाव डालना, जजों के घरों के ऊपर क्रैकर मारना, जजों के घरों में खुफिया कैमरे लगाना, और जजों के फैमिली मेंबर्स की निगरानी करना, और जजेस के फैमिली मेंबर्स को अगवा करके उनका तशद्दुद करके वीडियो बयानात लेना, इन सब चीज़ों की जो आगाही थी वो जस्टिस काजी फायद ईसा साहब को भी 19 मई को दी गई थी, लेकिन अभी तक वो भी ये खामोश थे। तो इस सारी सूरत हाल में ये चार्ज शीट जो है कि ना सिर्फ चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फ़ारूक, बल्कि ये इनडायरेक्टली चीफ जस्टिस कादी फायद ईसा साहब के हवाले से भी बहुत से इसमें सवालिया निशान है। और ये जो ख़त है ये बेसिकली एक ये रिलीफ की और एक इस जबर और एक फुस्तायत के इस दौर में एक उम्मीद की किरण के तौर के ऊपर ये सामने आया है। और ख़ास तौर के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जिस अंदाज के अंदर पिछले 2 सालों के साथ और बिलखसूस 9 मई के बाद जो कुछ किया गया, ये उस सारी चीज़ की अक्कासी करता है। अगर इसमें एक चीज़ आपको कुछ जो है इंसिडेंट्स बताएंगे कि किस किस मौके के ऊपर क्या क्या दबाव डाला गया, और फिर उस मौके पे कौन से केसेस थे और क्या फ़ैसले लिए गए थे। ये बड़ी अहम कड़ियाँ इसमें आपको मिलती हुई दिखाई देंगी, नंबर 1। और नंबर 2 कि इस ख़त के बाद अब होगा क्या, अदलिया के अंदर क्या होगा, ISI के अंदर क्या होगा, हुकूमत के अंदर क्या होगा, और सियासत के अंदर क्या होगा। ये बहुत अहम चीज़ें हैं जो आज हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। अगर सबसे पहले हम आपको उन वाक़यात और उन वाक़यात से मुंसलिक जो केसेस हैं वो बताते हैं। सबसे पहले जो है कि इसमें अगर आप ये देखेंगे इस ख़त के अंदर जो सबसे पहला वाक़या जो बताया गया वो है मोहम्मद साजिद बनाम इमरान खान केस है। ये केस बड़ा इंटरेस्टिंग, आपको याद होगा कि 3 रुकनी बेंच था जिसमें आमिर फ़ारूक साहब जो है चीफ जस्टिस की उसकी सरबराही कर रहे थे, और 2 इसमें और जज साहिबान थे। और ये केस इमरान खान के ख़िलाफ़ ये किया गया था उनकी बेटी के हवाले से, कि जी उन्होंने अपनी बेटी जो है कि वो अपने कागजात में और टैक्स रिटर्न्स के अंदर और जो गोशवारे हैं उनके अंदर ज़ाहिर नहीं की थी। और ये वो केस होगा, याद होगा आपको कि इसके ऊपर समाअत हुई थी, और फिर ये फ़ैसला होना था कि काबिल समाअत है ये नहीं है। और फिर ये सर्कुलेट भी हुआ फ़ैसला। आमिर फ़ारूक साहब ने अपनी जजमेंट लिखी थी और बाकियों के साथ शेयर की, बाकी दोनों जज साहबान ने अपनी जजमेंट लिखी और फिर चीफ जस्टिस से शेयर कर दी, और डेट अनाउंस दी कि फ़लाँ तारीख को ये फ़ैसला अनाउंस किया जाएगा। लेकिन आमिर फ़ारूक साहब ने वो फ़ैसला अनाउंस नहीं किया, और फिर बाकी 2 जज साहबान ने वेबसाइट पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट की वो फ़ैसला जारी कर दिया था। और फिर आमिर फ़ारूक साहब ने उसको विड्रॉ किया, और फिर एक प्रेस रिलीज़ जारी किया गया और कहा गया ये फ़ैसला नहीं था और दोबारा नया बेंच बनेगा। अब इस केस में इस दौरान क्या कुछ हुआ वो इस ख़त के अंदर जो है कि वो मेंशन किया गया, और ये कहा गया है कि जी ये केस था मोहम्मद साजिद बनाम इमरान खान, और इसकी पटिशन नंबर थी 3061 और /2022 यानी कि साल 2022 की थी। और इसमें यह कहा गया है जी कि ISI के ज़रिए जो दबाव डाला गया 2 मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान के ऊपर, जब उन्होंने अपनी ओपिनियन आमिर फ़ारूक साहब को दे दी थी, तो फिर ये इतला जो है कि इसका मतलब है कि एग्जेक्टिव और ISI तक पहुंची, और फिर ये आमिर फ़ारूक साहब ने उस फैसले को जब होल्ड किया हुआ था डेट जिसके ऊपर अनाउंस होना था, उस दौरान जो है कि फिर इन 2 मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान के ऊपर मुख्तलिफ़ तरीके से दबाव डाला गया कि वो इस मुकदमे को काबिल समाअत करार दें, लेकिन उन्होंने अपना ये फ़ैसला वापस नहीं लिया। और इस दबाव के हवाले से चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जब दोनों मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने इसका बताया, तो फिर आमिर फ़ारूक साहब ने उन दोनों जजेस को ये यकीन दहानी कराई कि नहीं, मेरी DGC यानी कि जो ये मनसब है एक ISI के अंदर जो इंटरनल सिक्योरिटी को डील करते हैं, मेजर जनरल फैसल नसीर साहब भी इस दौरान रहे हैं। इसमें नाम तो नहीं लिखा, लेकिन इसमें कहा गया जी कि DGC से चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि उनकी बात हो गई है, और उन्होंने यकीन दहानी कराई है कि आइंदा अदालती अमूर के अंदर ISI के अफसरान मुदाखलत नहीं करेंगे। तो ये एक तो वो केस था। दूसरा फिर ये कहा गया जी कि
मई 2023 में, अब ये मई 2023 9 मई का वाक़या हुआ। इमरान खान को अरेस्ट किया गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हाथे से, और फिर सारी मामलात आपके सामने है कि उस महीने में एक जज के ब्रदर निस्बती को, ब्रदर इन लॉ को अगवा किया गया, और जिन्होंने अगवा किया था उन्होंने बताया कि वो ISI से वाबस्ता हैं, और ये 24 घंटे उन्होंने उनको अपने पास रखा, उनके ऊपर तशद्दुद किया, उनको इलेक्ट्रिक शॉक, बिजली के झटके उनको लगाए गए, और उस तशद्दुद के दौरान उनसे एक वीडियो बयान रिकॉर्ड करवाया गया, और फिर उस वीडियो बयान के बाद जो है कि उनको वो छोड़ा गया था। और फिर उसके बाद जो है कि उसी जज साहब जिनके वो ब्रदर निस्बी थे, उनके ख़िलाफ़ एक सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में एक दरख्वास्त दिलवाई गई, और फिर उन जज साहब के ख़िलाफ़ मीडिया कंपेन शुरू की गई। मीडिया, और आपको याद होगा कि PMLN के और इनके जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, और उन्होंने इसके ऊपर बड़ा शोर मचाया था। तो ये जो नेक्सस है वो इस चीज़ की अक्कासी कर रहा है। और हमें याद है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अभी तक जो रेफरेंस एक आया वो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब का है, तो शायद फिर ये उन्हीं के बरादरी निस्बती हो सकते हैं जिसका मामला है। तो एक तो ये हो गया, और ये मोहसिन अख्तर कियानी साहब उस बेंच में भी थे जिन्होंने इससे पहले जो वो इमरान खान केस था जो जिसमें कहा गया था काबिल समात नहीं है, जो करार दिया था, तो ये उसमें भी थे। तो इट मीन कि उन्होंने फैसला उनकी मर्ज़ी का नहीं दिया, तो उनके साथ फिर ये सलूक किया गया। फिर इसमें एक तीसरा जो है कि अगेन मई 2023 का ये इंसिडेंट है, और डिस्ट्रिक्ट ईस्ट के जो इंस्पेक्शन जज है, अब इस्लामाबाद के अंदर जो कचहरी है उसके अंदर ईस्ट वेस्ट जो है को रखा हुआ है उन्होंने, तो उसमें जो इंस्पेक्शन जज थे उन्होंने एक रिटन रिपोर्ट भेजी इस्लामाबाद हाई कोर्ट को, चीफ जस्टिस साहब को भी एक रिपोर्ट। उन्होंने ये क्या किया कि जजेस के ऊपर दबाव डाला जा रहा है अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले लेने के लिए, और मुख्तलिफ तरीक़ों से धमकियाँ दी जा रही हैं, दबाव दिया जा रहा है, और इवन कि एक एडिशनल सेशन डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज साहब जो हैं कि उनके घर पर क्रैकर फेंका गया है। तो ये जब रिपोर्ट हुआ तो उसके बाद फौरी तौर के ऊपर उन जज साहब को इस्लामाबाद हाई कोर्ट बुलाया गया, और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट और दीगर जजेस की मौजूदगी में सारी चीज़ें जो शवाहिद हर चीज़ को जब ये देखा गया तो फिर इस चीज़ की तस्दीक हुई कि वाकई ये सब कुछ ऐसा हो रहा है। लेकिन अगेन चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उस पर कार्रवाई करने की बजाय जिन जज साहब ने ये रिपोर्ट किया था वाकया, उनको OSD बना दिया, मतलब खुड्डे लाइन लगा दिया, और फिर काफ़ी अरसा उनको OSD रखने के बाद, क्योंकि वो पंजाब से डेपुटेशन पे इधर आए हुए थे, तो उनको वापस पंजाब भेज दिया गया, और इस ख़त में ये लिखा गया कि वो अभी भावलपुर में तैनात हैं। हमें याद पड़ता है कि ये जो जज साहब थे ये अता रब्बानी साहब हो सकते हैं, क्योंकि उनको ही OSD रखा गया था और फिर उनको पंजाब भेज दिया गया था। और ये इनके बारे में बड़े हाई प्रोफाइल केसेस इन्होंने इस्लामाबाद के अंदर, इसमें बड़े तगड़े लोगों ने, जो यहाँ पे आपको नूर मुकद्दम केस या बाकी केसेस अगर आपको याद होंगे तो उस किस्म के केसेस के अंदर भी इन्होंने कोई दबाव नहीं लिया था, तो ये उस किस्म के जज थे, तो इनको यहाँ से इस तरह से भेजा गया। और फिर इसमें एक और हवाला दिया गया 10 मई 2023। अब 10 मई 2023 आपको याद होगा 9 मई को इमरान खान को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से पकड़ा गया था, वहाँ पे कैमरे, CCTV कैमरे सब कुछ उखाड़ के ले गए थे, और रेंजर्स और ये सब लोग अंदर घुस गए थे, और उस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने उस कार्रवाई को गैर कानूनी करार दिया था, लेकिन इमरान खान की गिरफ्तारी को कानूनी करार दे दिया था। लेकिन उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने भी उसको गैर कानूनी करार दिया, और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने जो है कि जिन्होंने हाई कोर्ट के अंदर घुस के हमला किया, तोड़ फोड़ की, और ये सारी चीज़ें CCTV की फुटेज और सब कुछ रिकॉर्ड ले गए थे उठाकर, उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का भी हुक्म दिया, लेकिन जो अभी तक दर्ज नहीं हुआ। तो उस तनाज़ुर में ये 10 मई 2023 को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को ये ख़त लिखा गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की जानिब से कि ISI के जो अफसरान हैं और एहलकार हैं वो अदालती अमूर के अंदर मुदाखलत कर रहे हैं, और यहाँ पे वही धमकियाँ और जो तरीक़ाकार है वो सारी चीज़, क्योंकि उस वक्त इमरान खान के केसेस जो हैं कि वहाँ पर इस वक्त आ रहे थे, और वहाँ पे उनकी ज़मानतें भी हो रही थी। तो ये वो दौर है, और उसकी जो है कि उनको रिपोर्ट किया गया, लेकिन उसके ऊपर भी कोई चीज़ नहीं हुई। फिर अभी जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने इन तमाम मामलात के अंदर कोई कार्रवाई नहीं की, कोई एक्शन नहीं लिया, तो फिर 19 मई 2023 को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जज साहबान जो हैं कि वो उस वक्त चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब थे, उनसे उन्होंने मुलाकात की। और हमें याद है कि ये रिपोर्ट भी वाक़या हुआ था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस जो हैं कि सुप्रीम कोर्ट आए हैं, और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट नहीं है, वो गालबन लाहौर गए हुए थे। इस ख़त के अंदर भी हवाला दिया गया, वो उधर थे, और एक जज जो है कि माइनर सर्जरी थी वो नहीं थे। तो इन्होंने उमर अता बंदयाल साहब को तमाम हक़ाइक़ से आगाह किया जो उस वक्त तक की सूरत हाल थी, और इस मुलाकात में जस्टिस एजाज़ुल एहसन भी मौजूद थे। और फिर इस मुलाकात के बाद ये तमाम मुअज़्ज़ज़ जज साहबान इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जिन्होंने अभी ख़त लिखा है, ये उस वक्त, क्योंकि सीनियर तरीन जज काजी फ़ाइज़ ईसा साहब थे, जो मैंने स्टार्ट में कहा कि ये मामला जो है कि जस्टिस आमिर फ़ारूक और जस्टिस
قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہے کہ یہ ان کے خلاف بھی یہ معاملہ جا سکتا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے نوٹس میں بھی تمام چیزیں لے کر آئے تھے، لیکن قاضی صاحب نے بھی اس وقت سے لے کے اب تک جو ہے کہ اس کے اوپر خاموشی، پہلے وہ چیف جسٹس نہیں تھے لیکن سپتمبر میں وہ چیف جسٹس بن گئے، لیکن اس کے بعد سے اب تک جو ہے کہ اگر ان کے نوٹس میں تھیں تو کیا انہوں نے کوئی کارروائی کی یا نہیں کی، یہ ایک بڑا اہم سوال ہے۔ پھر اس میں ایک اور چیز جو بتائی گئی ہے وہ کہا گیا جی کہ 2023 کی گرمیوں میں جب ایک جج صاحب جو ہے کہ ان کو ایک آفیشیل ریزیڈنس الاٹ ہوئی اور وہ اس گھر منتقل ہوئے، تو وہاں پر جیسے مینٹیننس ہوتی ہے، جب کوئی نیا گھر ہوتا ہے اس کی سیٹنگ ہو رہی ہوتی ہے، تو اس وقت پھر ایک لائٹ میں، گھر کی ایک لائٹ میں جو ہے کہ ان کو شخص ایسا گزرا، جب اس کو کھولا گیا تو وہاں دیکھا گیا جی وہاں پہ کیمرہ تھا، وہاں ایک خفیہ کیمرہ نصب تھا، اس کے ساتھ ایک فون سم تھی جو مطلب ڈیٹا ٹرانسفر کرنے کے لیے یوز کی گئی تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ آڈیو اور ویڈیو ریکارڈنگ کی جو ہے کہ مائنر چھوٹی سی جو اکوپمنٹ تھی، اور ایک یو ایس بی جو ہے کہ وہ بھی ریکور ہوئی، اور پھر اسی طرح سے ایک جو ماسٹر بیڈ روم تھا اس کے اندر سے بھی خفیہ کیمرہ برآمد ہوا، اور جب اس کو تمام کو ریکور کیا گیا اور پھر اسلام آباد ہائی کورٹ میں جج صاحبان نے اس کا تمام مشاہدہ کیا اس ریکارڈ کا، تو پھر یہ پتہ چلا کہ اس سے پہلے جو جج صاحبان وہاں پہ رہتے تھے یا کوئی ایک، یا اب اس کے اندر یہ مینشن نہیں ہے، لیکن اتنا ہے کہ جب ریکور کیا گیا تو یہ بتایا، اس میں یہ دیکھا گیا کہ جج صاحب اور ان کی فیملی کی جو پرائیویٹ نجی لائف زندگی ہے اس قسم کی ویڈیوز ہوں گی۔ تو آپ کو یاد ہوگا جیسے کہ اعظم سواتی کے فیملی کو ایک ویڈیو بھیجی گئی تھی اور ان کی پرسنل لائف سے متعلق تھی، اور اس کی پریس کانفرنس بھی کی تھی، تو ایسی یہ ججز کی بھی ویڈیو بنائی جاتی ہیں، اور یہ معاملہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جناب جسٹس عامر فاروق صاحب کے نوٹس میں لایا گیا، ساری چیزیں دکھائی گئیں، ان کو ویڈیوز ہر چیز دکھائی گئی، لیکن کارروائی جو ہے وہ کچھ بھی نہیں ہوئی۔ اور پھر ابھی جو آخری ایک اور اس میں جو انسیڈنٹ کا ذکر کیا گیا وہ 12 فروری 2024، یعنی کہ ان الیکشنز کے بعد 8 فروری کو الیکشن ہوئے، اس کے بعد 12 فروری 2024 کو بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو خط لکھا، اور اس میں یہ کہا کہ فل کورٹ اجلاس بلایا جائے، کیونکہ عدلیہ کے معاملات کے اندر دھمکیاں اور تمام تر جو روٹین چل رہی تھی وہ ابھی بھی بدستور جاری ہے، اور اس کے اوپر کوئی لائے عمل بنایا جائے، کوئی حکمت عملی بنائی جائے اور اس کا تدارک کیا جائے، اور اس اجلاس کے لیے کہا گیا فل کورٹ اجلاس بلایا جائے، لیکن ابھی تک اجلاس نہیں بلایا گیا، جس کے بعد مجبور ہو کے ان تمام 6 جج صاحبان نے چیف جسٹس آف پاکستان جو سپریم جوڈیشل کونسل کے چیئرمین بھی ہوتے ہیں، ان ججز نے چیف جسٹس کو نہیں بلکہ سپریم جوڈیشل کونسل آف پاکستان کے چیئرمین اور تمام ممبر ارکان، جن میں جسٹس منصور علی شاہ ہیں، جسٹس منیب اختر ہیں سپریم کورٹ سے، اور اسی طرح سے جو باقی ممبر ہیں ان کو لکھا ہے، اس میں عامر فاروق صاحب جو ہیں کہ یہ بھی ابھی کیونکہ سینئر موسٹ یہ ہیں، اور پھر جسٹس ابراہیم خان جو پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں، تو یہ 5 ممبر جو ہیں سپریم جوڈیشل کونسل کے اس وقت ممبر ہیں، تو اگر اس کے اوپر کوئی ایکشن لینا ہو تو اس میں تو جسٹس عامر فاروق صاحب خود نامزد ہیں کہ وہ کوئی کارروائی نہیں کر رہے، اور پھر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا نام موجود ہے کہ ایز اے سینئر موسٹ انہوں نے جو ہے کہ کوئی ابھی تک ان کے نوٹس میں تھا تو کیا کارروائی کی، تو یہ معاملہ اگر سپریم جوڈیشل کونسل ٹیک اپ کرتی ہے تو پھر عامر فاروق صاحب تو اس میں نہیں ہوں گے، اور قاضی صاحب کا کیونکہ اس میں نام آیا ہوا ہے تو وہ بھی نہیں ہوں گے، تو پھر جسٹس منصور، جسٹس منیب اختر، اور پھر منیب اختر کے بعد غالباً جسٹس یہی ہے آئی تھنک، یا ان کے بعد جو سینئر موسٹ جج ہوں گے وہ ہوں گے، اور پھر باقی 2 ججز میں سے پھر جو ہے کہ پشاور ہائی کورٹ اور سندھ ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں یہ 2 ہوں گے، تو اس طرح سے یہ تشکیل ہوگی، اور وہ جو ہے کہ نہ صرف جسٹس عامر فاروق صاحب کے خلاف بلکہ کارروائی کر سکتے ہیں، اس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ جب ان کے علم میں سے یہ سب کچھ تھا تو پھر انہوں نے کیوں خاموشی اختیار کی رکھی، اور جسٹس شوکت صدیقی کا جو کیس تھا اس دوران بھی جو ہے کہ اس معاملے کو نہیں اٹھایا گیا، تو ایک تو یہ سارا معاملہ آ گیا۔ اب ہم آ جاتے ہیں اس پہ، اس کے بعد جو ہے کہ عمران خان کے کیسز میں اب میرا خیال ہے کہ تمام کے تمام کیسز جس انداز کے اندر ہیئرنگ کی گئی، جس میں کیا گیا، اب کوئی اس خط کے بعد تو پروسیکیوٹر ایف آئی اے حکومت کے پاس کوئی جواز بچتا نہیں ہے، اور یہ کیسز جو ہیں کہ بہت جلد جو ہے کہ یہ ختم ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، نمبر 1۔ نمبر 2، اس میں جو ہے کہ عامر فاروق صاحب یا قاضی فائز صاحب کے خلاف تو ادھر کارروائی ہو سکتی ہے، اب جو ہے کہ آئی ایس آئی کے افسران جو دھمکیاں دیتے رہے یا کارروائیاں کرتے رہے، سارا کچھ معاملہ ہوا، اس کے اوپر انکوائری کون کرے گا؟ اب کیا ایف آئی اے کرے گی یا اسلام آباد پولیس کرے گی؟ تو انکوائری کرے گا کون؟ میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر بھی اگرچہ ابھی تک اس خط کے اندر تو ڈیمانڈ یہ کی گئی ہے جی کہ آپ ایک جوڈیشل کنونشن بلایا جائے جس میں تمام ججز ہوں،
سپریم کورٹ کے، ہائی کورٹ کے، باقی ہائی کورٹس کے بھی وہ ہوں، اور یہ ان ساری چیزوں کا سمجھیں. اور پھر ہر جج جو ہے کہ اب صرف یہاں پر تو نہیں ہے نا، یہ تو آپ پشاور کے اندر، سندھ کے اندر، پنجاب کے اندر، بلوچستان کے اندر ججوں کے ساتھ کیا کچھ ہو رہا ہے وہ تو کسی کو پتہ ہی نہیں ہے. تو وہ جب سارے اکٹھے ہوں گے تو پھر ہر کوئی اپنے دکھڑے نکالے گا کہ جناب چیف جسٹس صاحب ہمارے ساتھ بھی یہ ہو رہا ہے، ہمارے ساتھ بھی یہ ہو رہا ہے. تو جب یہ سب اگر ہوتا ہے، اب دیکھتے ہیں کئی سب بلاتے ہیں نہیں بلاتے. اگر وہ بلائیں گے تو اس میں اور بہت ساری چیزیں سامنے آئیں گی. اچھا یہ سب سامنے آئیں گی تو پھر تحقیقات کون کرے گا؟ میرا خیال ہے کہ اس کے بعد پھر سپریم کورٹ اور چاروں ہائی کورٹس کے جو ججز ہیں ان کے اوپر جو ہے کمیشن تشکیل دیا جا سکتا ہے، ایک ہائی پاور عدالتی کمیشن جو ان تمام جو افسر آئی ایس آئی کے ہوں یا آئی بی کے ہوں، اسپیشل برانچ کے ہوں، پولیس کے ہوں، یا انتظامی افیسر جو تھے، جیسے ابھی بہت سے لوگوں کو توہین عدالت کے نوٹسز گئے، ان سب کو انکوائری کی جائے اور ان سب کا دیکھا جائے کہ جو بھی فکس ہیں ان سب کی چیزیں اگر سامان آئے تو پھر وہ جوڈیشل کمیشن جو ہے کہ اپنی رپورٹ مرتب کر کے سپریم جوڈیشل کونسل کو یا سپریم کورٹ کو بھیجے، اور پھر وہاں پہ ایک فل کورٹ بیٹھ کر ان سب کے بارے میں فیصلہ کرے. اور ان سب کے بارے میں فیصلہ ہونا کیا چاہیے، اگر آپ نے قانون کو، آئین کو کھلواڑ بنایا ہے تو پھر ان کا بھی جو آرٹیکل 6 ہے یا جو بھی جتنا متعلقہ قوانین ہیں وہ ان کے اوپر لاگو ہونے چاہیے. ایک تو یہ معاملہ ہو سکتا ہے. حکومت کے لیے جو ہے اب اس میں یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا یہ ساری کی ساری کارروائیاں جو ہیں کہ یہ آئی ایس آئی یا ایگزیکٹو انتظامی افسران خود کر رہے تھے یا ان کے پیچھے کوئی اور تھا. اب ڈیفینیٹلی ڈی جی سی یا آئی ایس آئی کا جو بھی افسر ہوگا، میجر کرنل رینک کا جو آپریٹ کر رہا ہوگا فیلڈ میں جا کے، یا ایڈیشنل ڈائریکٹر، ڈپٹی ڈائریکٹر یا اس قسم کے لوگ، تو وہ تو یہ کہیں گے نا ہمیں تو ہائی باسز کا حکم تھا. جیسے جنرل فیاض حمید نے ابھی شوکت صدیقی کیس میں یا باقی کیسز میں جو کمیشن تھے، دھرنا کیس میں بھی کہا جی ہم تو آپریٹ کیا کرتے ہیں، ہمیں تو اوپر سے حکم آتا ہے. تو اب یہ پھر کیا ڈی جی آئی ایس آئی، کیا آرمی چیف، کیا پرائم منسٹر، یا کس کے احکامات پہ؟ پھر یہ دیکھنا ہوگا کہ اصل چیز، اصل کھرا جو ہے کہاں تک جاتا ہے، اس کو بھی دیکھنا ہوگا. اب ایک اور جو خدشہ ہے وہ خدشہ اگر یہ تمام عدلیہ جو ہے کہ یہ اس میں کھڑی ہو جاتی ہے، سٹینڈ لے لیتی ہے، تو کیا ملک میں مارشل لا کا یہ بھی امکان موجود ہے کہ ایمرجنسی لگا دی جائے، یا جیسے مشرف نے ایمرجنسی لگائی، تمام ججوں کو گھر بند کر دیا ہے یا ججوں کو ہٹا دیا گیا. میرا خیال ہے کہ اس قسم کا ایکشن بھی نہیں لیا جا سکتا. کوئی اگر لینے کی کوشش بھی کرے گا تو پھر یاد رکھے گا کہ جنرل پرویز مشرف نے اس قسم کی ایمرجنسی لگائی تھی تو ان کے ساتھ پھر کیا ہوا تھا، ان کے خلاف کیس کیا ہوا، فیصلہ کیا ہوا، وہ ساری چیزیں بھی اپنی جگہ موجود ہیں. تو پھر ان کو اس قسم کے فیصلوں سے بھی ہونا پڑے گا. آخری چیز جو ہے کہ اب اس سارے معاملے کے بعد جو سپریم کورٹ بار، پاکستان بار، ہائی کورٹ بار، ڈسٹرکٹ بار، وکلا کی، میڈیا کی، سول سوسائٹی کی اور خود سیاسی جماعتوں کی، یہ سیاسی جماعتیں خود جو ہے ہاسٹیج بنی ہوئی ہیں اس وقت تمام کے تمام سسٹم اور ایجنسیوں کی. تو ان کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ یہ اس سے بڑی اہم ترین فیصلے کی گھڑی کے اوپر کیا وہ آئین کے پیچھے، قانون کے پیچھے اور عدلیہ کے پیچھے آئین کی بالادستی کے لیے کھڑے ہیں، یا پھر وہ کسی سیاسی ایجنڈے، یا پھر وہ کسی قومی سلامتی کے نام کے اوپر چند افراد نے جو پاکستان کے اندر یہ فسطائیت یا جبر کی کیفیت پیدا کی ہوئی ہے کہ ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے یا آئین اور عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. تو یہ فیصلہ جو ہے کہ ابھی اگلے 1-2 دنوں کے اندر جو ہے کہ آپ کو اس کا بھی نظر آ جائے گا. اور میرا خیال ہے کہ اب وہ وقت آ چکا ہے کہ شاید تمام قوتیں اکٹھی ہو کے عدلیہ کے پیچھے کھڑی ہوں گی اور شاید اب کوئی مثبت تبدیلی کی طرف معاملات آگے بڑھیں گے. تو آج تک کے لیے اتنا ہی. خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.